ज़रूरी था कि खान साहब को पता हो कि उनके अगेंस्ट चार्ज क्या है, एविडेंस क्या आई है, उसको समझ के उसका उन्होंने जवाब देना था। तो इस सारी कार्रवाई को बड़े ही एक ख़तरनाक तरीके से किया जा रहा है और एक कन्विक्शन की तरफ एक प्री डिटरमिन्ड माइंड के साथ लेके जा रहा है और इसमें जज साहब की पूरी इन्वॉल्वमेंट है, सवालों की तैयारी से लेके जवाबात तक। और इस तरह के ट्रायल को ना किसी ने आगे कबूल करना है ना पहले किसी ने कबूल किया है। ये दिलावर वाले मामले से, जज दिलावर वाले मामले से ना सीखे, आज फिर दोबारा ये वो वाली हरकत करने जा रहे हैं। इस तरह के ट्रायल ना हिस्ट्री में कभी बेहतर तरीके से रीड किए जाते हैं, बल्कि जुडिशल सिस्टम को मुकम्मल तौर पे क्रम्बल कर देते हैं। और इसमें जज जुल्करनैन की पूरी इन्वॉल्वमेंट है। अगर इनका व्हाट्सएप का रिकॉर्ड चेक किया जाएगा, सारा कुछ देखा जाएगा, 342 किधर से आ रही है, क्या मामलात हैं, सारों की रीडिंग इन डिटेल हो जाएगी। और आज जो किया जा रहा है ये मुल्क के लिए बहुत खतरनाक है। बेसिकली ये वो साजिश की जा रही है, ये इलेक्शन से भागने की साजिश की जा रही है, इलेक्शन के प्रोसेस को डीरेल करने की साजिश की जा रही है। इमरान खान मुल्क की इकाइयों को इकट्ठा रखने वाली कुव्वत है, एक मुल्क का वाहिद लीडर है जो खड़ा है और खड़ा रहेगा मुल्क के लिए। आप जितनी मर्जी सजाएं दे लें, जो मर्जी इमरान खान को थ्रेट कर लें, उसका उड़ना बिछोड़ना इस अवाम के साथ है। और इंशाअल्लाह ताला इमरान खान इसी मुल्क में रहेंगे और मुल्क की सियासत को लीड करेंगे। शुक्रिया। आपने जो ऐड करना है वो ऐड कर लें। सवाल पूछना चाहते हैं? ऐड कर ले देना जी। हम मीडिया के तवस्सुत से ये बात पब्लिक तक और हायर जुडिशरी तक पहुंचाना चाहते हैं कि हम आज भी सुबह से मौजूद हैं। परसों हफ्ते वाले दिन से लेके एक अजीब सी गलत जो है ना वो रिपोर्टिंग की जा रही है, अवाम में मायूसी फैलाई जा रही है कि खान साहब की लीगल टीम खान साहब को प्रॉपरली डिफेंड नहीं कर रही। हम आपके तवज्जुह से ये बात करना चाहते हैं और ये चीजें आपके सामने लाने का मकसद भी ये है कि हम जो किरदार इस सारे सिलसिले में इन्वॉल्व है उनको बेनकाब किया जाए। हफ्ते वाले दिन भी खान साहब की वकला टीम अंदर मौजूद थी और दोपहर सुबह 9 बजे से लेकर दोपहर 3 बजे तक ये सारी कार्रवाई अंदर चलती रही। 3:30 बजे के बाद जज साहब ने शहादतें रिकॉर्ड करनी शुरू की और राजा रिजवान अब्बासी जो प्रोसिक्यूटर है इस केस में, उन्हीं के 2 जूनियर वकला को खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब के बिहाफ पे वकील सफाई मुकर्रर करके उनसे जिरा करवाई गई रात के 7 बजे तक। देखिए करप्शन ये होती है कि आप अपने वसाइल जस्टिफाई ना कर सके, और करप्ट प्रैक्टिस ये होती है कि एक नॉर्मल प्रैक्टिस से हट के जब आप एक नॉर्मल प्रैक्टिस करते हैं वो करप्ट प्रैक्टिस होती है। और ये जज साहब अबुल असनाद जुल्करनैन साहब मुकम्मल तौर पे इस करप्ट प्रैक्टिस में इन्वॉल्व हैं और करप्ट प्रैक्टिस कर रहे हैं। आज तक पाकिस्तान की तारीख में अदालतें सिर्फ उस वक्त खुलती हैं अदालती औकात के बाद जब कोई अमने अमा का या जनरल पब्लिक का इशू इन्वॉल्व हो, जिसकी रिड्रेसल और इमरजेंसी में इन्वॉल्व हो। इस केस में क्या ऐसी खास बात है कि रात के 1-1 बजे तक अदालत लगाई जाती है? तो ये अबुल असनाद जुल्करनैन की बददियानती है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को देखना चाहिए कि इस तरह का एक बददियानत शख्स उन्होंने इस तरह के केस में कैसे उसको अपॉइंट कर दिया, और इस सारी चीजों को रोकने की जरूरत है। जेल के रिकॉर्ड से ये चेक किया जा सकता है कि जो खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब के बिहाफ पे वकला मुकर्रर किए गए हैं वो प्रोसिक्यूशन टीम का हिस्सा रहे हैं। राजा रिजवान अब्बासी के साथ साइफर केस में राजा रिजवान अब्बासी साहब के साथ पेश होते रहे हैं।
تو اس طرح کی پریکٹس سے آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں؟ 10 years کی رات کو پنجرے میں سزا سنا دی فیصلہ ہے سزا سنا دی 10 ابھی ہمیں اطلاع آئی ہے کہ 10 سال شاہ محمود قریشی صاحب کو اور عمران خان صاحب کو سزا سنا دی گئی ہے. اتنی جلدی تھی جج صاحب کو یہ سارا کچھ انہوں نے کرنا تھا، اس لیے کیا جا رہا تھا. لیکن ہم آپ کے توسط سے جنرل پبلک کو یہ کہتے ہیں کہ آپ کو بالکل مشتعل ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ صرف اور صرف آپ کو ایگریشن دلانے کے لیے، مایوس کرنے کے لیے یہ ساری حرکات کی جا رہی ہیں. یہ انشاءاللہ یہ سزا 1 گھنٹہ بھی کھڑی نہیں ہوگی. جتنی لیگیلٹیز کمٹ کی گئی ہیں وہ ساری کی ساری تنکوں کی طرح بکھر جائیں گی جب یہ کسی فورم پہ پراپرلی اپریشیٹ ہوگا. تو انشاءاللہ عمران خان زندہ باد. اور دوسری ایک بات جو کل کی سماعت تھی، کل ہماری لیگل ٹیم کو وہاں سے ایک پنجرے کے اندر بند کیا گیا، خان صاحب کو سب کو ایک سائڈ پہ کیا گیا، اور جو چھوٹا کورٹ روم تھا اندر وہاں عدالت لگائی گئی نئی جگہ پہ، اور ہمیں ڈسیو کیا گیا، دھوکہ دے کے وہاں شروع کی گئی. جب وہاں ہم پہنچے تو قیدیوں والے پنجرے کے اندر ہمیں قید رکھا گیا، اور شاہ صاحب بھی، خان صاحب بھی، فیملی بھی، ہم وکلا سارے وہیں موجود رہے. اور وہاں ہمارے سامنے اندر کورٹ روم کے اندر جو سرکاری وکلا انہوں نے تعینات کیے ہوئے تھے، ان کے ذریعے سوالات کے جوابات مکمل کیے جا رہے تھے. اور اتنی شیمفل پریکٹس میرے خیال سے لیگل پروفیشن کے اندر اس سے پہلے شاید اس کی کوئی بددیانتی کی کوئی اور مثال موجود نہ ہو. صاحب آج فیصلہ بھی زیادہ دیر محفوظ نہیں رہا اور بہت جلدی سنایا گیا. کیا کہتے دیکھیں یہ فیصلہ انہوں نے اسی کے لیے تمام ضابطے پامال کیے. رات کو 1 بجے تک عدالت لگائی. کل لیگل ٹیم سارے سینئر وکلا موجود تھے، جتنے ہماری لیگل ٹیم تھی 6-7 سینئر وکلا سارے موجود ہیں. ہمیں جب انہوں نے رات کو 6-7 بجے کاروائی شروع کی تو ہمیں ایک وہ قیدیوں والے پنجرے کی حد تک پابند کیا گیا، بند رکھا گیا، اور دوسری سائڈ سے کورٹ روم کے اندر ساری کاروائی شروع کی گئی. اور جب ہم انٹرپٹ کرتے، جب ہم بولتے، کوئی اعتراض اٹھاتے تو وہاں سے خاموش کروایا جاتا. ایون شاہ محمود قریشی صاحب نے جب اعتراضات اٹھائے تو ان کو بھی خاموش رہنے کا کہا گیا. فیملی کی طرف سے آواز اٹھائی گئی تو ان کو بھی کہا جی کہ آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہو سکتی ہے، ہم بڑا برداشت کر رہے ہیں. تو اس طرح یہ ایک کینگرو کورٹ کے ذریعے کینگرو فیصلہ کیا گیا ہے. اور ایسی سزا کو نہ تو عوام مانتی ہے، نہ انٹرنیشنل کمیونٹی مانتی ہے. اور یہ سزا جو وکلا عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکلا جو باہر موجود ہیں، صبح 9 بجے کے ہم سارے ادھر کھڑے ہیں، ہمیں اندر جانے نہیں دیا گیا، اور خود ساختہ عدالت